हेलो एवरीवन, दिस इज तस्कीन खान और आप देख रहे हैं वाओ टीवी। पाकिस्तान से एक बड़ी मैं कहूँगा ज़ाती तौर पे कि डिस्टर्बिंग न्यूज़ है। इसमें तशवीश भी है, परेशानी भी है, लेकिन दुआ भी है दिल से कि जो खबर आपको आपके साथ शेयर करने वाला हूँ वो सच साबित ना हो। खबर ये है कि सैफुल मलूक साहब, आपको पता है कि बड़े नामवर वकील हैं, और ख़ास तौर पे आसिफ बीबी केस ले लें या हाल ही में शफकत मानवल और शगुफ्ता कौसर जो केस था, ये दोनों पाकिस्तान के बड़े हाई प्रोफाइल केस थे ब्लास्फेमी के हवाले से। इन दोनों केसों में और बहुत से ऐसे केसेस उसमें वकील हैं जनाब सैफुल मलूक साहब, किसी तारीफ के मोहताज नहीं है। तो अब उनके बारे में बताया जा रहा है कि उनकी जान को शदीद ख़तरात जो हैं वो लाहक हैं। तो इसकी तफसील जानने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने वाओ टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली कर लें और सब्सक्राइब को क्लिक करें, और इसके अलावा जो आइकॉन होता है उसको भी दबा दें ताकि हमारी जो आने वाली वीडियोस हैं जैसे ही आपके साथ शेयर हों तो आपको पता चल जाएगा कि वो अपलोड हो गई और आप देख सकते हैं। सैफुल मलूक साहब के साथ एक बड़ा पुराना रिश्ता है, बड़ा इज्जत का, एहतराम का, मोहब्बत का। और ये मुझे याद है कि 2 साल कबल, जब अभी ये पेंडेमिक नहीं था, सारा कुछ सफरी पाबंदियाँ भी नहीं थी, तो आप अक्सर बरतानिया आते रहते हैं। तो यहाँ पे उनकी कोई फैमिली भी रहते हैं, फैमिली मेम्बर्स भी बरतानिया में। तो मुझे इंट्रोड्यूस कराया था जनाब कमशम साहब ने, जो इंटरनेशनल क्रिश्चियन काउंसिल के प्रेसिडेंट हैं और मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं, साथी हैं हमारे सीनियर। तो उन्होंने, क्योंकि वो कमशम साहब खुद भी वकील हैं, तो उन्होंने मुझे मुतारफ़ करवाया सैफुल मलूक साहब के साथ। तो फिर गाहे बगाहे सैफुल मलूक साहब के साथ बातचीत होती रही। पाकिस्तान में भी जब होते हैं तो उनसे बात होती थी। तो कल रात को भी मैंने उनको मैसेज भेजा जो उन्होंने देखा भी, और मैंने कहा कि पाकिस्तान क्रिश्चियन कम्युनिटी की तरफ से और पूरे बल्कि पाकिस्तान में जो अमन पसंद या पूरी दुनिया में लोग रहते हैं जैसे इंसानी से मोहब्बत करने वाले, हम आपके लिए दुआ गो हैं, और आपकी जो ज़िंदगी को खुदा न खास्ता ख़तरात लाक हैं, हम दुआ गो हैं कि वो ख़तरा टल जाए। अब ये हुआ कैसे? सैफुल मलूक साहब ने, आपको पता है कि आसिया बीबी केस भी लड़ा था और खुदा के फजल से उनको कामयाबी भी मिली। और फिर उसके बाद मुझे अच्छी तरह याद है वो यहाँ बरतानिया में आए, लंदन में। तो यहाँ पे उनको ये ह्यूमन ऑफ द ईयर अवार्ड मिला था, और जिसमें उन्होंने शिरकत की। फिर मुझे भी उन्होंने दावत दी थी, उनकी बड़ी मेहरबानी। तो उस इवेंट के बाद फिर आई वेंट टू हिज होटल, और फिर उनके साथ एक बड़ा तफसील इंटरव्यू हुआ जो वाओ टीवी पे भी अवेलेबल है। और फिर उस मुलाकात में उनसे बहुत बातें हुई, और उन्होंने उस वक्त कहा था, मुझे याद है, कि मैं अब पाकिस्तान जा रहा हूँ और शफकत और शगुफ्ता केस जो है वो लड़ने जा रहा हूँ। और फिर ये था कि उन्होंने ये भी बताया कि वो हॉलैंड में गए थे और वहाँ पे उनके पास बड़ा चांस था, और हुकूमत हॉलैंड भी या वहाँ पे जो एमपीज़ थे उनके दोस्त, वो कहते थे कि आप यहाँ पर रुक जाएं, उनको स्ट्रेट वे यानी कि वहाँ पे स्टे भी मिल सकता था। लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, मैं पाकिस्तान जाना चाहता हूँ, और ख़ास तौर पे आसिफ बीबी जैसे लोग जो हैं जिनकी कोई मदद नहीं करता, कोई दादरसी नहीं करता, मैं उनकी हेल्प करना चाहता हूँ। ये बहुत बड़ा जज्बा है कि वो यहाँ पे एक सहूलत की ज़िंदगी छोड़ कर यूरोप में दोबारा पाकिस्तान में चले गए। अब आपको पता है कि ये शफकत और शगुफ्ता जो केस है बड़ा मशहूर, इसमें उस वक्त तेज़ी आई थी जब कुछ हफ्ते पहले यूरोपियन पार्लियामान के अंदर एक बहुत अहम करारदाद मंजूर हुई जिसमें पाकिस्तान पे प्रेशर डाला गया था, और एक MEP जो मेंबर ऑफ यूरोपियन पार्लियामेंट था, उन्होंने शफकत और शगुफ्ता साहिबा जो हैं उनका एक तस्वीर भी उठा रखी थी। और जब उनके केस को रेफ़र किया गया उस अहम करारदाद के पेश करते वक्त, और पाकिस्तान के ब्लास्फेमी लॉज को भी उस करारदाद पेश करने से पहले खूब उसके ऊपर बात हुई, कहा कि ये मुताबिकत नहीं रखते आजकल के ज़माने के अतबार से ये वाले कवानीन। और फिर उसके बाद हमने देखा कि पाकिस्तान का जो GSP+ स्टेटस है उसके ऊपर क्वेश्चन मार्क आ गया, और यूरोपियन पार्लियामान के अंदर एक अहम करारदाद मंजूर हुई। 681 वोट उसके हक में पड़े यूरोप के, और 3 सिर्फ खिलाफ पड़े। और मुतालबा ये किया गया था पाकिस्तान से कि आप अपने मुल्क में माइनॉरिटीज़, जो रिलीजियस माइनॉरिटीज़ हैं, उनकी हालत को बेहतर करें, इंसानी हकूक़ जो हैं, ह्यूमन राइट्स, उसके लेवल को बढ़ाएं। और बहुत सी ऐसी बातें जो आपने मानी हुई हैं यूरोपीय मंडियों तक रसाई के लिए, क्योंकि आपको टैक्स फ्री आपका सामान यूरोप में आता है, और तकरीबन 7 बिलियन यूरोस
اس کی جو ہے وہ ایکسپورٹس ہوتی ہیں پاکستان کی طرف سے، تو وہ مشروط کر دی گئی تھی اور کہا گیا تھا کہ آپ سے جی ایس پی پلس اسٹیٹس واپس لے لیا جائے گا۔ تو اس سارے ماحول کے بعد پھر وہ ہم نے دیکھا کہ تیزی سے شفقت اور شگفتہ کیس جو ہے وہ حل بھی ہو گیا، اور لاہور ہائی کورٹ میں پیشی تھی، اور سیف الملوک صاحب بھی وکیل تھے اس جوڑے کے، مسیحی جوڑے کے، اور ان کو پھر تقریباً 8 سال کے بعد خدا کے فضل سے رہائی مل گئی۔ تو اب اس کے بعد اب بی بی سی پہ بھی ہم نے دیکھا کہ یہ خبر آ رہی ہے، اور ایک پریس ریلیز بھی جاری کی گئی تھی پاکستان بار کونسل کی طرف سے، جس کے ممبر ہیں سیف الملوک صاحب، اور اس میں تشویش کا اظہار کیا گیا کہ سیف الملوک صاحب کی جان کو خطرہ ہے، اور یہ بڑی باقی دل دکھانے والی خبر ہے۔ تو اب دیکھنا پڑے گا کہ وہ پاکستان میں ان کے لیے رہنا، سیف الملوک صاحب اور ان کی فیملی کے رہنا کتنا سیف ہے، اور کیا وہ ابھی بھی چاہیں گے کہ پاکستان میں رہیں یا پاکستان سے باہر آ جائیں۔ سو اٹس اے ویری ٹرکی سچویشن، اور ابھی وہ آنے والے دنوں میں فیصلہ کریں گے کہ ان کو کیا کرنا ہے، کیونکہ ابھی پاکستان میں ویسے بھی سفری پابندیاں ہیں، بہت سے ممالک یورپ کے جو ہیں وہاں پہ ٹریول کرنا بھی ایزی نہیں ہے، لیکن سیف الملوک صاحب کا کہنا ہے کہ انہوں نے درخواست بھی دی ہوئی ہے اور حکومت پاکستان سے، لیکن وہ خاطر خواہ جواب نہیں آیا۔ اب دیکھیں ماضی میں ایک بڑی دلخراش مثال ہے کہ راشد رحمان صاحب جو آئی اے رحمان صاحب کے بیٹے تھے، ان کو پروفیسر حفیظ جنید جو ہیں، جنید حفیظ یس، جن کے اوپر بلاسفیمی کیس چل رہا ہے، تو ان کی کیس ڈیفینڈ کرنے کی وجہ سے، صرف وکالت کی وجہ سے ان کو شہید کر دیا گیا تھا، راشد رحمان صاحب کو۔ تو یہ پاکستان میں رہنا اور حق کی آواز بلند کرنا، خاص طور پہ اس طرح کے کیسز میں جو بڑے سینسٹیو نوعیت کے ہوتے ہیں، بڑا مشکل ہے، یعنی کہ آپ کسی غریب کا ساتھ بھی دیتے ہیں ایز اے وکیل۔ تو لیکن ہماری دعا ہے کہ بحفاظت رہیں سیف الملوک صاحب اور ان کا خاندان بھی، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہم فکر مند بھی ہیں، اور بس یہ ہے کہ دل تو کہتا ہے کہ فکریں خداوند پہ چھوڑ دیں، تو یہ کلام مقدس میں بھی لکھا ہوا ہے کہ اپنی فکریں جب ہیں وہ خداوند فرماتے ہیں کہ مجھ پہ چھوڑ دیں تو دل تسلی پائے گا۔ تو اس لحاظ سے میں بلکہ اپنے الفاظ واپس لیتا ہوں کہ مجھے تشویش ہے، اگر میرا ایمان ہے تو پھر ان کو کچھ نہیں ہوگا، یہ ہم سب ایمان سے مانگتے ہیں، اور دعا گو ہوں اور شکر گزار ہوں ان کی زندگی کے لیے، ان کی قربانیوں کے لیے، سیف الملوک صاحب کی، اور آپ بھی ان کے لیے دعا کریں، اور تاکہ یہ جو اس وقت ریومرز پھیلے ہوئے ہیں، یا بلکہ انہوں نے خود بی بی سی کو بتایا کہ ان کی جان کو خطرہ ہے، تو یہ خطرہ ٹل جائے اور وہ اسی طرح حق کی آواز بلند کرتے رہیں۔ اور سیف الملوک صاحب یقیناً ہمارے ہیرو ہیں، بہت دل کے قریب ہیں، اور اس لیے ان کے لیے دل سے دعا ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، اور سیف الملوک صاحب ان کی فیملی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور واؤ ٹی وی کے اس پیغام کو آگے سے آگے پھیلائیں، اور ابھی تک اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں، اور جتنے بھی نئے سبسکرائبرز ہیں ان کا بے حد شکریہ، ان کو خوش آمدید، اور اپنے کمنٹس کے ذریعے آپ کا ایک ایک کمنٹ ہم پڑھتے ہیں، اور آئندہ آنے والے دنوں میں بھی کوئی ایسا آپ پروگرام دیکھنا چاہتے ہیں، کسی ٹاپک پہ چاہتے ہیں کہ ہم بات کریں، تو آپ ہمیں ضرور کمنٹس کے ذریعے آگاہ کیا کریں، اور اس کے علاوہ آپ ہمارا جو آفیشیل پیج ہے تسکین خان آفیشیل، اس کو بھی وزٹ کریں، اور ہمارے ساتھ ان ٹچ رہیے۔ بہت بہت شکریہ، گاڈ بلیس یو۔ ہیلو ایوری ون، دس از تسکین خان اینڈ یو آر واچنگ می آن واؤ ٹی وی۔ آپ دیکھ رہے ہیں واؤ ٹی وی اور میں ہوں تسکین خان۔ ٹاپ سٹوریز، ایکسکلوسیو انٹرویوز اینڈ امپورٹنٹ ڈسکشنز، وہ خبریں، وہ سٹوریز جو آپ کی زندگی سے جڑی ہوئی ہیں، اور دنیا کی بہترین شخصیات کے ساتھ خصوصی گفتگو۔ ٹوڈیز ورلڈ از آل اباؤٹ ہیومن رائٹس بیکاز ایوری لائف میٹرز۔ پاکستان، بھارت، امریکہ، دنیا کا کوئی بھی ملک، انسانی حقوق کی بات ہوگی، ٹریول کی بات ہوگی، انٹرٹینمنٹ کی بات ہوگی، واؤ ٹی وی۔ اس ان انگلش، اردو، ہندی اینڈ پنجابی۔ پلیز سبسکرائب ٹو آور یوٹیوب چینل اینڈ واچ آل دا ویڈیوز آن دا